कहते हैं टिप्स आर टेम्परेरी एंड प्रिंसिपल आर परमानेंट। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल्स की। बेसिकली आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बेशुमार ऑनलाइन अर्निंग की टिप्स देखने को मिली होंगी, लेकिन रियलिटी में आपके साथ कोई फ्री में प्रिंसिपल शेयर नहीं करेगा जिनको आप इस्तेमाल करके ऑनलाइन अर्निंग कर सको। याद रखो कि ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए आपको मुस्तकिल मिजाजी और सब्र के साथ काम करना होगा, फिर जाकर आपको डिजिटल दुनिया में कामयाबी मिल सकती है। ऑनलाइन अर्निंग को बढ़ाने के लिए कुछ स्ट्रेटेजी और प्लानिंग होती हैं जो आपकी स्किल्स की बुनियाद पर आप इस्तेमाल करके बनाते हैं। अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करने के बारे में सोच रहे हैं या आप इसको इंक्रीज करना चाहते हैं तो मैं आपके साथ कुछ बेसिक रूल शेयर करने जा रहा हूं। अगर आप ऐसी वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं तो MKM2473 को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहें। अब बात करते हैं उन प्रिंसिपल्स की। फर्स्ट नंबर पे आता है आइडेंटिफाई योर नीच। आप अपनी एक नीच सिलेक्ट कर सकते हैं जिसका आपके पास नॉलेज और स्किल हो। स्किल्स ही आपको भीड़ बड़े बाजार में नुमाया होने में मदद देगा। आपने अक्सर मार्केट में देखा होगा डॉक्टर, मोची, बार्बर, वेल्डर या ऐसे हजारों लोग जो अपनी स्किल्स की बुनियाद पर बैठे होते हैं, तो आप फिर उनके पास जाकर अपना काम करवाते हैं। सो उनकी पहचान उनकी स्किल्स की वजह से होती है। सेकंड नंबर पे आता है आप अगर एक स्किल्ड पर्सन है, स्किल को एनहांस करना। आप अगर एक स्किल्ड पर्सन है तो आपको रेगुलर अपने काम के लिए कुछ नया सीखना पड़ेगा। दुनिया तेजी के साथ बदल रही है तो इसके साथ काम करने के तरीके भी बदल रहे हैं, तो आपको अपने स्किल्स को अपडेट और अपग्रेड रखना पड़ेगा। अगर आप कुछ न्यू अपने स्किल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप कोर्सेरा, लिंक्डइन और यूडेमी लर्निंग जैसे प्लेटफॉर्म से सीख सकते हैं। थर्ड नंबर फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स। फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म जैसे फाइवर, अपवर्क, फ्रीलांसर, guru.com जैसी हजारों फ्रीलांसिंग वेबसाइट का आप इस्तेमाल करें और अपनी स्किल्स और नॉलेज की बेस पर गिग को तलाश करें, जिससे आपको अपनी स्किल की कदर का अंदाज़ा होगा कि आप जैसे लोग कितनी इनकम बना रहे हैं। एक ज़बरदस्त प्रोफाइल बनाएं और मज़ीद क्लाइंट्स को अपनी तरफ माइल करके उनसे पॉजिटिव रिव्यू लेने की कोशिश करें। कहते हैं कि कायल करने से माइल करना बेहतर होता है, क्योंकि कायल बातों से किया जाता है और माइल काम से। फोर्थ नंबर पर रैंक कंटेंट क्रिएशन आता है। आप कोई भी काम कर रहे हैं तो आप अपनी फील्ड के मुताबिक ब्लॉग लिखना शुरू करें। यूट्यूब चैनल बनाकर आप अगर किसी कम्युनिटी में काम कर रहे हैं तो अपने काम के टॉपिक्स पर पॉडकास्ट और वीडियोस अपलोड करें, क्योंकि YouTube पर आप एडवर्टाइजमेंट और स्पॉन्सरशुदा चीज़ों की मार्केटिंग करके अर्निंग कर सकते हैं। परमानेंट और आला मेयार की वीडियोस और ब्लॉग आपको एक ऑर्गेनिक ऑडियंस देगा, तो आपकी सोच भी नहीं कि ऑर्गेनिक ऑडियंस आपको कितने पैसे कमा कर देगी। फिफ्थ नंबर पे है एफिलिएट मार्केटिंग। आप अपनी नीच के हिसाब से एफिलिएट प्रोग्राम्स को ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे मैं फाइनेंशियल मार्केट से ताल्लुक़ रखता हूं, तो मैं एफिलिएट के थ्रू न्यू NFT और क्रिप्टो के न्यू प्रोजेक्ट्स की वेबसाइट की एडवर्टाइज करके अर्निंग कर सकता हूं। अपने रेफरल लिंक्स के जरिए की जाने वाली हर खरीदारी पर कमीशन हासिल कर सकता हूं। आम मार्केट में अमेज़न, एसोसिएट्स और शेयर अ सेल मशहूर प्लेटफॉर्म्स हैं। इनके साथ अगर एफिलिएट मार्केटिंग की डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय दें। 6 नंबर पे है ई कॉमर्स। आप मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के थ्रू प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, जैसे शॉपिफाई, ईबे और अमेज़न शामिल हैं।
آپ خود کا ایک آن لائن اسٹور بھی بنا سکتے ہیں شاپیفائی اور وو کامرس کو استعمال کرتے ہوئے۔ 7 نمبر پہ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ۔ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ای کتابیں، آن لائن کورسز یا پرنٹیبل جیسی ڈیجیٹل پروڈکٹس بنائیں، ان کو سیل آؤٹ کریں۔ ڈیجیٹل پروڈکٹس کی اوورال اخراجات کم ہیں، لیکن یہ آپ کو ایک اچھی انکم بنا کر دے سکتے ہیں۔ 8ویں نمبر پہ ہے ریموٹ ورک۔ اپنی سکلز کی بنیاد پر ریموٹ ڈاٹ کو، وی ورک ریموٹلی اور فلیکس جابز جیسی ویب سائٹ پر دور دراز سے ملازمت کے موقع تلاش کر سکتے ہیں۔ بہت سی کمپنیاں مختلف کرداروں کے لیے دور دراز کے ملازمین کی خدمات حاصل کرنے کے لیے کھلی ہیں۔ نیکسٹ نمبر پہ آتا ہے سوشل میڈیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر آپ اپنی ایک پیاری سی پروفائل بنائیں، اپنے وقت کا کچھ حصہ اپنی کمیونٹی کو ضرور دیں اور اپنے دوسرے آن لائن پلیٹ فارمز جیسے ڈیجیٹل اسٹور، یوٹیوب چینل اور بلاگنگ ویب سائٹس پر ٹریفک لانے اور اپنے ویورز کے ساتھ مشغول ہونے کے لیے ان کا استعمال کریں۔ انسٹاگرام، ٹک ٹاک اور ٹویٹر جیسے پلیٹ فارمز خاص طور پر مؤثر ہو سکتے ہیں۔ 9 نمبر پہ ہے اپنے فیلڈ سے متعلق آن لائن کمیونٹیز اور فارم میں شامل ہوں۔ نیٹ ورکنگ، عام خیال افراد کے ساتھ نیٹ ورکنگ تعاون، ملازمت کے موقع اور قیمتی مشورے کا باعث بن سکتی ہے، اور اگر آپ ہماری کمیونٹی کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے سوشل پلیٹ فارمز کو جوائن کر سکتے ہیں۔ نمبر 10 پہ جو اصول ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، آپ اس کو آن لائن کام کی شرح بھی کہہ سکتے ہیں، SEO اور مارکیٹنگ۔ آپ کو بیسک SEO کو سیکھنا پڑے گا، اور اگر آپ اس میں ماسٹر ہیں تو جانتے ہیں کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لیے گوگل اینالیٹس، سیمریش اور ایسے بے شمار ٹولز کو استعمال کر کے آپ اپنی پرفارمنس کو امپروو کرنے کے ساتھ اپنی ٹارگٹ آڈینس تک اپنے پروجیکٹ کی مارکیٹنگ کرنے میں مدد کرتے ہیں، کیونکہ SEO کی ورڈ سرچنگ اور کرالنگ انڈیکس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس پر آپ کو ایک ڈیٹیل ویڈیوز ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ نمبر 11 پر آتا ہے ڈائیورسفائی انکم سٹریمز۔ آن لائن فیلڈ میں آپ کبھی بھی ایک کام پر منحصر نہیں کر سکتے، آپ کو اپنی انکم سورس کے لیے مختلف ویز کو یوز کرنا ہوگا، کیونکہ انٹرنیٹ کی دنیا میں کبھی بھی کچھ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ جسٹ ایک طریقے سے کام کر رہے ہیں تو یہ کام آپ کے روزگار زندگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ 12 نمبر پہ آتا ہے آٹومیشن اینڈ ٹولز۔ آٹومیشن ٹولز اپنے ورک فلو کو سٹریم لائن کرنے کے لیے آٹومیشن ٹولز استعمال کریں، جیسے سوشل میڈیا مینجمنٹ کے لیے ہوٹ سیوٹ، ای میل مارکیٹنگ کے لیے میل چپ اور آٹومیشن ٹاسک کے لیے زائپر جیسے ٹولز وقت کی بچت اور کارکردگی کو بڑھا سکتے ہیں۔ اور آخر میں کسٹمر فیڈ بیک، کسٹمر کی رائے۔ اگر آپ کسی بھی طریقے سے کام کرتے ہیں تو باقاعدگی سے اپنے ویورز یا کلائنٹس سے رائے حاصل کریں تاکہ آپ جان سکیں اور اپنی سروس کو بہتر بنا سکیں اور سٹرونگ ریلیشن شپ بنائیں، کیونکہ اگر آپ کو لوگ کمانا آ گیا تو آپ انٹرنیٹ کی دنیا میں پیسہ کمانے کے اہل ہوں گے۔ رائے سے ہی آپ اپنے کسٹمر کی ضرورت کو جان سکتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کی انفارمیشن میں اضافہ کیا تو آپ ویڈیوز کو لائک کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ پاکستان زندہ